नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर। दोनों शहरों हैदराबाद व सिकंदराबाद के अलावा जिला रंगारेड्डी में गुज़िश्ता 2 दिन से जबरदस्त बारिश होने के बाद हुसैन सागर की सतह आब में इजाफा हो गया है। अगर मजीद बारिश होती है तो नल्लाकुंटा, रामनगर, बरकतपुरे के अलावा दीगर इलाकों में पानी पहुंच जाने के इम्कान हैं। ग्रेटर बल्दिया हैदराबाद के अलावा HMDA के ओहदेदार मुतहरिक हो गए हैं और जरूरत पड़ने पर अवाम को महफूज मुकामात पर मुंतकिल करने की तैयारियां शुरू कर चुके हैं। गुज़िश्ता 2 दिन से कोकटपल्ली, पंजागुट्टे के अलावा दोनों शहरों हैदराबाद व सिकंदराबाद के साथ जिला रंगारेड्डी में धुआंधार बारिश के बाद पानी तेजी से बहकर हुसैन सागर टैंकमेंट में जमा हो रहा है, जिससे हुसैन सागर मुकम्मिल भर गया है। अगर शहर में मजीद बारिश होती है तो जेर जमीन रहने वाले इलाके नल्लाकुंटा, बरकतपुरा, रामनगर, हिम्मतनगर, अशोकनगर के अलावा दूसरे इलाकों में पानी घुस जाने के इम्कान हैं। हुसैन सागर की बढ़ती हुई सतह आब पर ग्रेटर बल्दिया हैदराबाद और हैदराबाद मेट्रो डेवलपमेंट अथॉरिटी के ओहदेदार गहरी नजर रखे हुए हैं और एहतियाती तौर पर जरूरत पड़ने पर मज़कूरा इलाकों के अवाम को महफूज मुकामात पर मुंतकिल करने की तैयारी करने में मसरूफ है। गुज़िश्ता 2 दिन रियासत के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली मौसलाधार बारिश से कई मुआवज़ात में आम जिंदगी मफलूज हो गई। जिले वरंगल में 4 अफराद बरसाती पानी में बह गए और दीगर 5 अफराद दरख्त पर चढ़कर अवाम से मदद तलब की। जिला वरंगल और खम्मम में शदीद बारिश के बाद ट्रेन की पटरियां बह गई है। साउथ सेंट्रल रेलवे ने 9 ट्रेनों को मनसूख करने के अलावा कई ट्रेनों का रास्ता तब्दील कर दिया है। तुंगाभद्रा डैम के तमाम 20 दरवाजे खोल दिए गए हैं। सैकड़ों अवाम को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया गया और हजारों एकड़ अराजियात पर मौजूद फसलें तबाह हो गई। चीफ मिनिस्टर ने बारिश की तबाहकारियों का जायजा लेते हुए कलेक्टर्स को चौकन्ना रहने और सरकारी मिशनरी को मुसीबत ज़दा अवाम की मदद करने का मशवरा दिया है। चीफ मिनिस्टर एन किरण कुमार रेड्डी ने यह महसूस कर लेने के बाद कि अवामी राब्ते के ताज़ा तरीन प्रोग्राम इंद्रम्मा बाटा पर इन्हें कांग्रेस हाईकमान से खुशनुदी हासिल हुई है, इस प्रोग्राम को तवील अरसे तक जारी रखने का फैसला किया है। चीफ मिनिस्टर के दफ्तर की तरफ से तैयार शुदा ताज़ा तरीन मंसूबे के मुताबिक मिस्टर किरण कुमार रेड्डी ने 2013 तक अवामी राब्ता का प्रोग्राम इंद्रम्मा बाटा जारी रखेंगे। हुकूमत आंध्र प्रदेश ने तमाम अजला के कलेक्टर्स को हिदायत दी है कि वो अपने मुतालिका जिलों में बरक़ी की सरबराही के सूरत हाल पर मुसलसिल नजर रखें और बिलखुसूस ज़राई शोबे को बेहतर कीमत रोजाना 7 घंटे बरक़ी सरबराही को यकीनी बनाया जाए। चीफ सेक्रेटरी मनी मिथ्यो ने रियासत में तवानाई के बदतरीन बहरान के पेश नज़र आला सरकारी ओहदेदारों की मौजूदगी में जिला कलेक्टर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बरक़ी सरबराही की सूरत हाल का जायजा लिया। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद मिस्टर अनुराग शर्मा ने कहा कि रियासती बीजेपी सदर जी किशन रेड्डी दहशतगर्दों के निशाने पर नहीं हैं। बशीरबाग दफ्तर में मीडिया नुमाइंदों से बातचीत करते हुए कमिश्नर पुलिस ने कहा कि पुराने शहर से ताल्लुक रखने वाले नौजवान उबैदुर रहमान, जिसे बेंगलुरु पुलिस की सेंट्रल क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार किया था, इनकी इब्तदाई तहकीकात में ये मालूम हुआ कि हैदराबाद में सिर्फ GHMC के 2 कॉरपोरेटर्स इनके निशाने पर थे। मिस्टर अनुराग शर्मा ने इस बात की भी वजाहत की कि बेंगलुरु में गिरफ्तार हुजी के मुबैना अरकान ने शहर में वाक़ दफाई इदारों का सर्वे नहीं किया। इन्होंने मजीद कहा कि उबैदुर रहमान से पूछताछ और हैदराबाद से मुतालिक तफसीलात हासिल करने के लिए हैदराबाद सिटी पुलिस ने बेंगलुरु के लिए एक खुसूसी टीम रवाना की है। GHMC के अरबाब मिजाज ने अपने तमाम जोनल कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर्स को आइंदा 24 घंटों के दौरान मजीद मौसलाधार बारिश के पेश नज़र सख्त चौकसी इख्तियार करने की तमाम आला ओहदेदारों और कॉरपोरेटर्स को हिदायत दी है कि वो हम वक्त वायरलेस सेट्स और सेलफोन पर दस्तयाब रहें। सदर TRS के चंद्रशेखर राव अलहदा तेलंगाना की तश्कील के सिलसिले में मरकजी हुकूमत को 15 सितंबर तक एक नई डेडलाइन के साथ 5 सितंबर को नई दिल्ली रवाना हो रहे हैं। पार्टी ज़राइन के मुताबिक KCR और विजय शांति पार्लियामेंट के जारी मानसून सेशन में शिरकत करेगी और कौमी कायदीन से मुलाकात करते हुए मरकजी हुकूमत पर अलहदा तेलंगाना की तश्कील के लिए हुकूमत पर दबाव में इजाफा करेंगे। चंद्रशेखर राव ने इससे कबल मरकजी हुकूमत को 20 अगस्त तक की मोहलत दी थी, लेकिन अब इन्होंने इसमें तौसी करते हुए 15 सितंबर की नई तारीख मुकर्रर की है। तेलंगाना तश्कील के लिए गुज़िश्ता कई बरसों से मरकज को मुख्तलिफ मोहलतों का
اعلان کرنے والے چندرشیکھر راؤ کا یہ دورہ کس حد تک کامیاب ہوگا، اس بارے میں تلنگانہ کے سیاسی حلقوں میں مباحث جاری ہے۔ ریاستی وزیر پنچایت راج مسٹر کے جانا ریڈی کی قیامگاہ پر کل شام تلنگانہ کے وزراء کا ایک جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ سونیا گاندھی کو تلنگانہ کی تائید میں مکتوب روانہ کرنے کے علاوہ ان کے بیرونی ممالک کے دورے سے لوٹنے کے بعد دہلی پہنچ کر نمائندگی کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ چیف منسٹر مسٹر این کرن کمار ریڈی نے ریاست کے غیر امدادی خانگی انجینئرنگ کالجوں میں 20 زمرے کی نشستوں پر داخلوں کے مقصد سے آن لائن درخواستوں کے لیے رہنما خطوط کے ساتھ ایک جیو کو منظوری دی ہے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ وزراء کے گروپ کی سفارشات کی بنیاد پر چیف منسٹر نے ہدایت کی ہے کہ سپریم کورٹ کے احکام کے مطابق رہنما خطوط جاری کیے جائیں گے۔ وائی ایس آر کانگریس پارٹی نے فیس ری ایمبرسمنٹ کو سماجی سرمایہ کاری تصور کرتے ہوئے طلباء کی مکمل فیس ادا کرنے کا حکومت سے مطالبہ کیا۔ اندرون 10,000 رینک حاصل کرنے والے طلباء کی مکمل فیس ادا کرنے کا اعلان حکومت کی جانب سے غریب طلباء کو اعلیٰ تعلیم سے محروم کرنے کے مترادف ہے۔ وائی ایس آر کانگریس پارٹی کے ہیڈ آفس لوٹس پونڈ پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے ترجمان وائی ایس آر کانگریس پارٹی مسٹر جی رام چندر راؤ نے کہا کہ حکومت کے پاس مستقبل کی حکمت عملی نہیں ہے اور نہ ہی وہ موجودہ فلاحی اسکیمات کو برقرار رکھنے کے حق میں ہیں۔ ایک ایک کر کے راجشیکھر ریڈی کی جانب سے متعارف کردہ تمام فلاحی اسکیمات کو برخاست کرنا چاہتی ہے۔ مسلم طلباء کو مکمل فیس کی باز ادائیگی یقینی بنانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کے لیے باضابطہ تحریک کا آغاز کیا جائے۔ حکومت کی نئی فیس باز ادائیگی اسکیم کی پالیسی سے لاکھوں طلباء کا نقصان ہونے کا خدشہ ہے۔ مسلم طلباء کو ہونے والے نقصان سے بچانے کے لیے انہیں مکمل فیس کی باز ادائیگی کی خصوصی رعایت فراہم کی جانی چاہیے۔ سابق رکن راجیہ سبھا مسٹر پی مدھو کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا نے یہ بات کہی۔ سونے اور چاندی کی قیمتوں میں جاریہ ہفتہ بھی مسلسل اضافہ کا رجحان دیکھا گیا۔ تقریباً 1.5 ماہ تک جاری رہنے ہندوؤں اور مسلمانوں کے تہواروں اور عید کے بعد یہ سمجھا جا رہا تھا کہ سونے اور چاندی کی قیمتوں میں کچھ کمی آئے گی، لیکن کمی آنے کے بجائے ان قیمتی دھاتوں کی قیمتوں میں لگاتار اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے باوجود لوگ سونا اور چاندی خرید رہے ہیں۔ گزشتہ ہفتے 24 کیرٹ سونے کی قیمت فی تولہ 31,270 روپے تک پہنچی تھی اور اس کے بعد ہر روز اس قیمت میں اضافہ ہوتا رہا ہے، لیکن 31,780 روپے فی تولہ پہنچ کر یہ اضافہ رک گیا ہے۔ تلگو دیشم پارٹی نے 2014 عام انتخابات کی حکمت عملی پر مؤثر طریقے سے عمل آوری کا آغاز کر دیا ہے اور اس منصوبہ بندی کے تحت صدر تلگو دیشم مسٹر این چندرا بابو نائیڈو 117 ایام کے دورے ریاست آندھرا پردیش کا 2 اکتوبر سے آغاز کریں گے۔ صدر تلگو دیشم چندرا بابو نائیڈو نے 2 اکتوبر تو 26 جنوری ریاست کے تمام منڈلوں ضلعوں کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کریں گے اور عوام کو تحریک کا حصہ بننے کا مشورہ دیں گے۔ بی جے پی کے قومی قائد راجناتھ سنگھ نے این ڈی اے دور حکومت میں تلنگانہ تشکیل کی راہ میں تلگو دیشم کو اہم رکاوٹ قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ این ڈی اے حکومت 4 نئی ریاستوں کی تشکیل کے حق میں تھی، لیکن تلگو دیشم کی مخالفت کے باعث تلنگانہ ریاست کی تشکیل کے فیصلے کو ٹالنا پڑا کیونکہ این ڈی اے کو تلگو دیشم کی تائید حاصل تھی۔ حلقہ ملک پیٹ سی پی ایم آفس اعظم پورے میں فرقہ پرستی و دہشت گردی کے خلاف ایک اجلاس منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں آسام میں ہو رہے مسلمانوں کا قتل عام پر بی جے پی اور حکومت کانگریس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے قائد سید لئیق علی نے کہا کہ پورے ملک میں فسادات کرانے، فرقہ وارانہ کشیدگی پیدا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ یہ فرقہ پرستی گجرات کے دہشت گرد چیف منسٹر نریندر مودی کی جانب سے سازش ہے۔ عوام کو چاہیے کہ وہ خود فرقہ پرست دہشت گرد تنظیموں کا خاتمہ کریں اور خود سرزمین بھارت کا تحفظ کریں۔ صدر نشین تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی پروفیسر کوڈنڈا رام نے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا کہ علیحدہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل کے سلسلے میں مزید تاخیر کیے بغیر فوری فیصلہ کیا جائے۔ انہوں نے پارلیمنٹ کے جاری سیشن میں ہی اس مسئلے پر بل پیش کرنے کی مانگ کی۔ تلنگانہ مسئلے پر نئی دہلی میں صدر ریاستی بی جے پی کشن ریڈی کی جانب سے شروع کردہ 3 روزہ بھوک ہڑتال کی تائید کرتے ہوئے پروفیسر کوڈنڈا رام نے کیمپ میں شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے کانگریس اور مرکزی حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ مزید ٹال مٹول کی پالیسی برداشت نہیں کی جائے گی۔ بیرون ملک تعلیم اور روزگار کے موقع پر اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوان کا خواب ہوتا ہے، لیکن ایسے ہی اعلیٰ تعلیم کے موقع اگر ایسے خواہش مند نوجوانوں کو اپنے مقام پر دستیاب ہو تو ان کے لیے یقیناً مسرت کی بات ہے،
लेकिन अगर तालीमी निज़ाम को बुनियाद बनाकर कोई मुल्क की सालमियत को नुकसान पहुंचाना चाहता है और इससे अपने मकासद को पूरा करने के लिए सरजमीन को इस्तेमाल करना चाहता हो और ऐसी सरजमीन जिससे यहाँ बसने वालों को वालेहाना अकीदत हो, तो फिर ऐसे तालीमी मौक़ों को क्या कहा जाए या नहीं इन्हें कबूल कर लिया जाए, या फिर हुब्बुल वतनी को कायम रखते हुए इन्हें मुस्तरद कर दिया जाए। ऐसे ही एक चैलेंज इन दिनों हिंदुस्तान बिलखुसूस आंध्र प्रदेश के इन होनहार तुलबा के सामने जो अपनी सलाहियतों को दुनिया भर में मनवाने का हुनर रखते हैं, जो ऐसा लगता है कि कहीं गहरी साजिश का शिकार बन जाए। फिरका परस्त हो या दाएं व बाएं जानिब जहनियत के हामिल अफराद हों, मुल्क तो सबके लिए एक तरह से अहमियत रखता है। इस तरह के फिरका परस्त जहनों को बआसानी इस्तेमाल करने का हुनर इसराइल के यहाँ मौजूद है, जो ऐसा हिंदुस्तानी तालीमी निज़ाम में मुदाखलत कर रहा है। हिंदुस्तान के बड़े शहरों में शुमार किए जाने वाले हैदराबाद में इन दिनों बड़े एजुकेशन समिट इंडो ग्लोबल एजुकेशन के नाम से मुनक्किद की जा रही है। 7 और 9 सितंबर हैदराबाद के बड़ी होटलें ताज डेक्कन और ताज कृष्णा में मुनक्किद होने वाले इस समिट में इजराइल की 3 बड़ी यूनिवर्सिटियां शिरकत कर रही है। इस एजुकेशनल समिट में मुल्क व बैरून मुल्क से तकरीबन 1000 तालीमी इदारों बशमूल यूनिवर्सिटियां शिरकत कर रही है, जबकि तुलबा को रागिब करने के लिए दाखिला मुफ्त रखा गया है। इस एजुकेशन समिट को, जिसमें अमेरिका, बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया, जनूबी अफ्रीका के अलावा दीगर 40 ममालिक को यूनिवर्सिटियां शिरकत कर रही है, इनमें इजराइल भी शामिल है। इजराइल का इस तरह तालीमी मैदान में दाखिला मुल्क के लिए खतरनाक नताइज को पैदा कर सकता है। लोक सत्ता पार्टी के सदर डॉक्टर जयप्रकाश नारायण ने आंध्र प्रदेश असेंबली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर से दरख्वास्त की कि माह सितंबर 2012 के इख्तिताम से कबल अहाता असेंबली में डॉक्टर बाबा साहब B.R. अम्बेडकर के मुजस्मे को नस्ब किया जाए। सदर नशीन अनमोल ग्रुप व नायब सदर तेलुगु देशम मिस्टर मोहम्मद सलीम के फर्जंद मोहम्मद सलमान के वली में तकरीब में गवर्नर मिस्टर ESL नरसिम्हन, सदर तेलुगु देशम पार्टी मिस्टर N. चंद्राबाबू नायडू, मिस्टर मोहम्मद सिराज कुरैशी, रियासती वजीर मिस्टर जाना रेड्डी, रुकने राज्यसभा चिरंजीवी तेलुगु देशम कायद मिस्टर लालजान पाशा और दीगर ने शिरकत की। प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने सदर रियासती बीजेपी किशन रेड्डी की तेलंगाना की हिमायत में मुनज़्ज़म किए जाने वाले एहतजाज को धोखा करार देते हुए कहा कि 1 वोट 2 स्टेट का नारा देने वाली बीजेपी ने NDA के दौरे हुकूमत में तेलंगाना रियासत की तश्कील को नामुमकिन करार दिया था। गांधी भवन में मुनक़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कांग्रेस के तर्जुमान डॉक्टर N. तुलसी रेड्डी ने कहा कि अवामी नजरों से ओझल हो जाने वाली बीजेपी अपने वजूद का एहसास दिलाने के लिए जंतर मंतर दिल्ली में 3 रोजा एहतजाज कर रही है। रियासती वजीर धर्मना प्रसाद राव के इस्तीफे पर सस्पेंस अभी भी बरकरार है और चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी इस्तीफे के बारे में कोई भी फैसला करने के मौकूफ में नजर नहीं आ रहे हैं। धर्मना प्रसाद राव का इस्तीफा किरण कुमार रेड्डी के लिए गले की हड्डी बन चुका है। कांग्रेस आला कमान ने इन्हें इस्तीफे के बारे में फैसले का मुकम्मल इख्तियार दे दिया, लेकिन रियासती वज़रा का ताकतवर ग्रुप इन पर इस्तीफा कबूल न करने के लिए मुसलसल दबाव डाल रहा है। कांग्रेस कॉर्पोरेटर्स की YSR कांग्रेस पार्टी में शमूलियत को रोकने के लिए रियासती वजीर लेबर व सदर कांग्रेस ग्रेटर हैदराबाद मिस्टर D. नागेंदर की जानिब से कल जुबली हॉल में तलब करदा इजलास में असेंबली हल्के जुबली हिल्स की नुमाइंदगी करने वाले कांग्रेस के कॉर्पोरेटर्स ने इजलास में शिरकत नहीं की। इजलास में वज़रा कांग्रेस के अरकान असेंबली, अरकान पार्लियामेंट और कॉर्पोरेटर्स के दरमियान तालमेल के फुक़दान प्रोटोकॉल को नजरअंदाज करने की शिकायत की गई। शहर में सरका व रजनी की वारदातों को रोकने में सिटी पुलिस की चौकसी बेफैजी साबित हो रही है और सारिकों की गिरफ्तारी के बावजूद सारिकों के नए चेहरे सामने आ रहे हैं। आसान तरीक़ेकार और एक ही अंदाज से सरका रजनी अंजाम देने वाले सारिकों ने अब नए तरीके अपना लिए हैं। एक ऐसे ही वाक़े में सिटी पुलिस पंजागुट्टा डिवीजन में 3 कम उम्र सारिकों को गिरफ्तार कर लिया गया, जिनमें एक कमसिन भी पाया जाता है। पंजागुट्टा पुलिस ने शेख नजीर, सैयद जब्बार और मोहम्मद शोएब के अलावा एक कमसिन को गिरफ्तार कर लिया और इनके कब्जे से 9,50,000 मालियाती जेवरात को जब्त कर लिया। चिलकलगुड़ा हेड कांस्टेबल रामकृष्णा को जात का नाम लेकर तौहीन करने वाले इसी पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर B. अंजैया गिरफ्तारी से बचने के लिए फरार का रास्ता इख्तियार किया है। हेड कांस्टेबल रामकृष्णा की शिकायत पर रामगोपालपेट ACP मुरलीधर ने इस सिलसिले में B. अंजैया के खिलाफ नाकाबिल जमानत दफात के तहत मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया। यहाँ इस बात का तस्करा जरूरी है कि B. अंजैया ने गुज़िश्ता बोनाल त्यौहार के मौके पर चिलगलगुड़ा में कई बेकसूर मुस्लिम नौजवानों को गिरफ्तार करके इनके खिलाफ संगीन मुकदमा दर्ज किए थे, जिस पर इन्हें जेल रिमांड किया गया था।
قومی و بین الاقوامی خبروں پر کچھ نظر ڈالتے ہیں۔ گجرات فسادات ہندوستان کے سیکولر کردار پر بدنما داغ ہے اور 10 سال گزر جانے کے بعد بھی اس کے اثرات محسوس کیے جا رہے ہیں۔ ان فسادات میں مسلمانوں کی جان و مال کو جس طرح تباہ و تاراج اور انہیں عدم تحفظ سے دوچار کیا گیا، اس کی تلخی کو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ لیکن یہ بھی ایک خوش آئند پہلو ہے کہ مسلمانوں کو انصاف دلانے اور ان پر ظلم کرنے والوں کو انصاف کے کٹہرے میں لا کھڑا کرنے میں ہمارے ہی ملک کے غیر مسلموں نے نمایاں کردار ادا کیا۔ ہندوستان میں ہندو اکثریت میں ہیں اور ان کے درمیان رہتے ہوئے مسلمانوں کو حق و انصاف کے لیے آواز اٹھانا گویا اپنی جان جوخم میں ڈالنا ہے۔ اس کے باوجود ایسے کئی سیکولر ہندو، سکھ، عیسائی اور جین ہیں جو مسلمانوں کی آواز بن کر اٹھیں۔ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر انہوں نے یہ کارنامہ کر دکھایا ہے۔ تاجکستان نے ہندوستان کا ساتھ دیتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان میں ممبئی دہشت گرد حملوں کے مقدمے کو جلد اختتام تک پہنچایا جانا چاہیے اور اس طرح کے جرائم کی حوصلہ افزائی کرنے والوں اور ان کے ساتھیوں کے خلاف کارروائی کرنے پر زور دیا ہے۔ وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ اور تاجکستان کے صدر امام علی رحمانوف نے کل نئی دہلی میں اہم علاقائی اور بین الاقوامی مسائل پر تبادلہ خیال کیا اور دونوں ملکوں کے مابین باہمی تعلقات کے موقف کا جائزہ لیا۔ بنگلور پولیس نے دہشت گرد عناصر سے مبینہ تعلقات کے الزام میں ایک اور نوجوان کو گرفتار کر لیا۔ اب تک گرفتار نوجوانوں کی تعداد 14 ہو گئی ہے۔ بنگلور کرائم برانچ نے ڈاکٹر نعیم صدیقی کو کل شام بنگلور سے گرفتار کیا۔ کہا گیا ہے کہ محروس افراد کی جانب سے فراہم کردہ اطلاعات کی بنیاد پر یہ گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ کرائم برانچ پولیس کا ادعا ہے کہ نعیم صدیقی کے قبضے سے ایک لیپ ٹاپ، موبائل فون اور 10,000 روپے نقد بھی ضبط کیے گئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ نعیم صدیقی دوسرے محروسین کے ساتھ ربط میں تھا اور ان کی سرگرمیوں کے لیے معاشی اور دیگر امداد فراہم کر رہا تھا۔ آسام کے ضلع کوکراجھار میں قاضی گاؤں بازار کے مقام پر 3 بجے دن قریبی دیہات کے 6 مسلح بوڈو 3 گروپس کی شکل میں پہنچے اور یہاں موجود 4 مسلمانوں پر حملہ کر کے انہیں بری طرح زخمی کر دیا۔ اس کے فوری بعد وہ قریبی جنگل میں روپوش ہو گئے۔ گزشتہ 1 ماہ سے بوڈو قبائلی علاقے نسلی فسادات کی لپیٹ میں ہیں، لیکن اس علاقے میں تشدد کا ایک بھی واقعہ پیش نہیں آیا تھا۔ کوئلہ بلاک الاٹمنٹ میں مبینہ بے قاعدگیوں پر پارلیمنٹ میں جاری ہنگامے کے درمیان وزیر اعظم منموہن سنگھ نے صدر مسٹر پرنب مکھرجی سے ملاقات کی۔ ڈاکٹر منموہن سنگھ اور مسٹر مکھرجی کی یہ ملاقات تاجکستان کے صدر امام علی رحمانوف کی آمد کے لیے راشٹرپتی بھون میں منعقد استقبالیہ تقریب کے دوران ہوئی۔ مہاراشٹر انونرمان سینا کے صدر راج ٹھاکرے آج ہر طرف سے تنقید کا نشانہ بن گئے کیونکہ انہوں نے بہاریوں کو مہاراشٹر سے نکال باہر کرنے کی دھمکی دی ہے۔ ان کے خلاف نالندہ میں نفرت انگیز تقریر کے لیے مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ MNS سربراہ کے خلاف نالندہ کی عدالت نے ایک سماجی کارکن کی جانب سے قانون تعزیرات ہند کی کئی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ شام کی سرکاری فوج نے کل شام کے وسطی دیہات پر خوفناک حملہ کرتے ہوئے کم از کم 21 افراد کو ہلاک کر دیا۔ انسانی حقوق نگرانکار تنظیم کے بیان کے بموجب وہ مشق اور حلب میں فضائی حملے کیے گئے جبکہ تشدد کا سلسلہ جاری ہے۔ آکلینڈ میں سیاست کے نمائندے برائے نیوزی لینڈ سید مجیب کو برطانیہ کے اعلیٰ ترین سویلین اعزاز QMS کے حصول اور اردو ہندی کلچرل ایسوسی ایشن کے ترجمان رسالہ دنگ کی اشاعت پر رسالے کے مدیر اعلیٰ سید مجیب کے اعزاز میں ایک تہنیتی تقریب منعقد کی گئی، جس سے افتتاحی خطاب کرتے ہوئے رکن پارلیمنٹ کمل جیت سنگھ بخشی نے کہا کہ ان کی سید مجیب سے 8 سالہ شناسائی ہے۔ وہ اردو کے بہترین صحافی ہے اور انہوں نے نیوزی لینڈ میں اردو کو زندہ رکھنے کے لیے قابل ستائش کام کیا۔ مصر میں ناظرین یہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ سرکاری ٹیلی ویژن چینل پر خاتون اسکارف باندھے خبریں پیش کر رہی ہے۔ ملک میں 1960 عیسوی کے اوائل میں ٹیلی ویژن چینل کا آغاز ہوا اور ایسا پہلی مرتبہ ہوا کہ مکمل حجاب کے ساتھ خبریں نشر کرنے کا اہتمام کیا گیا۔ زیر نظر تصویر فاطمہ نبیل کی ہے جو ان 4 امیدواروں میں شامل ہے جنہوں نے سرکاری ٹیلی ویژن پر مکمل حجاب کے ساتھ پیش ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ کپتان مہندر سنگھ دھونی اور وراٹ کوہلی کے درمیان چھٹی وکٹ کے لیے بننے والے 96 رنز کی بدولت ہندوستان نے نیوزی لینڈ کے خلاف تیسرے ٹیسٹ کے چوتھے دن 5 وکٹوں سے کامیابی حاصل کرتے ہوئے 2 مقابلوں کی سیریز 2-0 سے اپنے نام کر لی۔
रियासती सतह पर 46वीं आंध्र प्रदेश स्पोर्ट एंड गेम्स मेट का फाइनल मुकाबला और नतायज 30 अगस्त को लाल बहादुर स्टेडियम फतेह मैदान पर मुनक्किद हुआ। मेहमान खुसूसी की हैसियत से नायब सदर व रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया जनाब हमजा बिन उमर अल मारूफ जफर पहलवान ने शिरकत की। फाइनल मुकाबला 84 किलोग्राम एपी स्पेशल पुलिस से वाबस्ता ओहदेदार मिस्टर टी गणेश सिंह ने एन वेंकटेश यादव हैदराबाद पुलिस को शिकस्त देते हुए कामयाबी हासिल की। पाकिस्तानी फॉस्ट बॉलर मोहम्मद आसिफ ने आईसीसी की जानिब से आयत पाबंदी के खिलाफ स्विट्जरलैंड में वाक़ आलमी सालसी अदालत बराए खेल में दरख्वास्त दाखिल कर दी है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मोहम्मद आसिफ ने कहा कि इन पर गैर कानूनी तौर पर पाबंदी आयद की गई। नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन अब आप सबसे इजाजत चाहता हूँ। इंशाअल्लाह कल फिर कुछ नई खबरों के साथ हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।